हेलो दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। आइए हम फिर एक न्यू आर्टिकल्स पढ़ते हैं किताब के बारे में। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। गुड बुक्स enrich our mind with the good thoughts and knowledge just like a good friends। गुड बुक्स मीन्स अच्छी किताबें। enrich का मतलब होता है भर देना, बढ़ावा देना। आवर माइंड हमारे जहन को, ठीक है। गुड थाट्स अच्छे ख़यालात से, एंड नॉलेज और इल्म से। जस्ट लाइक बिल्कुल इसी तरह, जैसे कि एक अच्छे दोस्त की तरह। तो फिर से हम ट्रांसलेट करते हैं। गुड बुक्स enrich our mind with the good thoughts and knowledge just like a good friends। अच्छी किताबें हमारी जहन को अच्छे ख़यालात और इल्म से भर देती हैं, बिल्कुल एक अच्छे दोस्त की तरह। जस्ट लाइक अ गुड फ्रेंड, एक अच्छे दोस्त की तरह। वी कैन नॉट फील अलोन इन द कंपनी ऑफ बुक्स। हम किताबों की सोहबत में, यानी किताब अगर हमारे साथ है तो हम ख़ुद को तन्हा महसूस नहीं करते हैं। वी कैन नॉट, हम महसूस नहीं कर सकते हैं। अलोन तन्हा, इन द कंपनी ऑफ बुक्स किताब के साथ में। ये लफ्ज़ वाइड लफ्ज़ ट्रांसलेट हुआ। अब पूरे के साथ भी कर सकते हैं। वी कैन नॉट फील अलोन इन द कंपनी ऑफ बुक्स। हम किताबों की सोहबत में या किताबों के साथ खुद को कभी तन्हा महसूस नहीं कर सकते, ठीक है। वी गेन द नॉलेज एंड लर्न मैनी गुड थिंग्स वाइल रीडिंग अ गुड बुक। देखिए इसमें न्यू वर्ड है। गेन का मतलब होता है हासिल करना। तो ट्रांसलेट बिल्कुल वाइल रीडिंग वहाँ से करेंगे कि जब हम अच्छी किताबें पढ़ते हैं तो हमें इल्म हासिल होता है और हम बहुत सी अच्छी बातें सीखते हैं, ठीक है। वी गेन द नॉलेज, हम इल्म सीखते हैं। एंड लर्न मैनी गुड थिंग्स, और बहुत सी अच्छी बातें सीखते हैं। कब? वाइल रीडिंग अ गुड बुक, एक अच्छी किताब पढ़ने के बीच करते हुए, ठीक है। तो ट्रांसलेट फर्स्ट टाइम जो मैंने किया वो भी सही है कि जब हम अच्छी किताबें पढ़ते हैं तो हमें इल्म हासिल होता है और हम बहुत सी अच्छी बातें सीखते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं दोस्तों। द बुक्स रिटन बाय गुड एंड एक्सपीरियंस personality help us to become a better human being and also inspire us। The book वो किताबें जो लिखी गई हैं, लफ्ज़ टू लफ्ज़ पहले मैं करूँगा। बाय गुड अच्छे, एंड एक्सपीरियंस तजर्बाकार। पर्सनालिटी का मतलब होता है शख्सियात के ज़रिए। वो क्या करती है? वो किताबें हेल्प अस, हमें मदद करती हैं टू बिकम बेटर ह्यूमन बीइंग, अच्छे इंसान बनने में, बेहतर इंसान बनने में। एंड किस चीज़ में मदद करती है? एंड बीइंग ह्यूमन बीइंग ये तो हो गया। एंड ऑल्सो इंस्पायर अस, और हमें मुतासिर भी करती है, ठीक है। इंस्पायर का मतलब मुतासिर करना। फिर से हम पढ़ते हैं। अच्छी और तजर्बाकार शख्सियत की लिखी हुई किताबें हमें बेहतर इंसान बनने में मदद देती है और हमें मुतासिर भी करती है, ठीक है। द बुक रिटन बाय गुड एंड एक्सपीरियंस पर्सनालिटी का मतलब होता है शख्सियत। हेल्प अस, हमें मदद करती है टू बिकम अ बेटर ह्यूमन बीइंग एंड ऑल्सो इंस्पायर। समझ गया ना? आगे चलते हैं।
It teaches us how to serve the society in the best possible way. Teach us मतलब सिखाना, ये हमें सिखाती है क्या, how to serve, क्या कि हम कैसे खिदमत करें, किस चीज़ की, द सोसाइटी, माशरे की, इन द बेस्ट पॉसिबल वे, बेहतरीन तरीके से, ठीक है. इट टीच अस हाउ टू सर्व द सोसाइटी इन द बेस्ट पॉसिबल वे. ये हमें सिखाती है कि हम मुआशरे की खिदमत बेहतरीन तरीके से कैसे कर सकते हैं. आगे देखते हैं. The books are the best time pass when we are alone. जब हम अकेले होते हैं, we are alone. जब हम when we are alone, जब हम अकेले होते हैं तो क्या होते हैं, तो किताबें वक्त गुजारने का बेहतरीन ज़रिया होती है. द बुक और द बेस्ट टाइम पास, बेहतरीन ज़रिया, बेस्ट टाइम पास मतलब गुजारने के, वक्त गुजारने के बेहतरीन, टाइम पास करने के बेहतरीन ज़रिया है, टाइम को अच्छे से गुजारने का. कब, वी आर अलोन, जब हम अकेले होते हैं. फिर क्या है, वी पिक अप अ बुक and start reading to feel relaxed, and it also provides knowledge. हम क्या करते हैं, we keep pick up का मतलब होता है उठाना. हम एक किताब उठाकर पढ़ना शुरू कर देते हैं. we pick up, हम उठाते हैं किताब और शुरू कर देते हैं पढ़ना. किस लिए, ताकि हमें सुकून मिल सके, फील रिलैक्स. और ये भी बात है कि इट ऑल्सो प्रोवाइड्स नॉलेज, और क्या करते हैं, साथ ही साथ में इल्म भी हासिल हो जाता है हमें. तो हम पूरे के ट्रांसलेट करेंगे. वी पिक अप अ बुक एंड स्टार्ट रीडिंग टू फील रिलैक्स एंड इट ऑल्सो प्रोवाइड नॉलेज. हम एक किताब उठाकर पढ़ना शुरू करते हैं तो सुकून महसूस होता है और साथ ही इल्म भी हासिल होता है. बुक्स आर द बेस्ट फ्रेंड बिकॉज दे ऑलवेज इंस्पायर अस टू डू ग्रेट थिंग्स इन लाइफ एंड इट हेल्प्स अस टू ओवरकम आवर फेलियर्स. किताबें, देखिए बुक्स, किताबें आर द बेस्ट फ्रेंड, हमारे बेहतरीन दोस्त हैं, क्योंकि कि वो किताबें जो होती हैं हमेशा हमें मुतासिर करती हैं कि अच्छी चीज़ करने के लिए ज़िंदगी में, टू डू ग्रेट थिंग्स इन लाइफ एंड हेल्प अस, और हमारी क्या करती है, वो मदद भी करती हैं. किस चीज़ के लिए, टू ओवरकम आवर फेलियर, हमारी नाकामियों पर काबू पाने के लिए. ठीक है, फिर से हम करेंगे. Books are the best friend because they always inspire us to do great things in life and it helps us to overcome our failure. किताबें हमारे बेहतरीन दोस्त होते हैं क्योंकि ये हमें ज़िंदगी में बड़े काम करने की तरगीब देती है और हमें हमारी नाकामियों पर काबू पाने में मदद देती है. ओवरकम, टू ओवरकम मतलब है किसी पर काबू पाना, किसी चीज़ पर काबू पाना. वी लर्न अ लॉट फ्रॉम बुक्स जस्ट लाइक अ गुड फ्रेंड्स. वी लर्न, हम सीखते हैं अलॉट, बहुत कुछ किताबों से, जैसे कि एक दोस्त से हम सीखते हैं. जस्ट लाइक एक गुड फ्रेंड्स, हम किताबों से बहुत कुछ सीखते हैं, बिल्कुल एक अच्छे दोस्त की तरह. ठीक है, जस्ट लाइक अ गुड फ्रेंड्स, बिल्कुल एक दोस्त की तरह. बुक्स कैन बी गुड और बैड बट इट इज़ आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू चूज देम वाइसली. देखिए, बुक्स कैन बी, किताबें जो हो सकती हैं अच्छी भी, गुड एंड बैड भी, लेकिन आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी, हमारी जिम्मेदारी है क्या, इंतखाब करना, चूज़ करना उनके दरमियान, वाइसली, दानिशमंदी से,
کتابیں اچھی، اس پہ دیکھیے پھر سے کرتے ہیں. Books can be good or bad, but it is our responsibility to choose them wisely. کتابیں اچھی بھی ہو سکتی ہیں اور بری بھی، لیکن انہیں دانشمندی سے چننا، انتخاب کرنا ہماری ذمہ داری ہے. وائسلی، دانشمندی سے. The friendship with good books make you a good person, and friendship with bad book make you a bad person. کیا کہہ رہے ہیں؟ فرینڈشپ مطلب دوستی، وتھ گڈ بکس، اچھی کتابوں سے دوستی آپ کو اچھا انسان بناتی ہے، اور بری کتابوں سے دوستی آپ کو برا انسان بنا سکتی ہے. دا فرینڈشپ، دوستی، وتھ گڈ بکس میک یو گڈ پرسن، اینڈ فرینڈشپ وتھ بیڈ بک میک یو اے بیڈ پرسن. Books will always be there for you in your bad times. Books، کتابیں جو ہے will always ہوں گے، be there وہاں پہ، for you تمہارے لیے، in your bad times برے وقت میں. کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ books will always be there for you in your bad times. کتابیں ہمیشہ آپ کے برے وقت میں آپ کا ساتھ دیتی ہیں. اب دیکھیے اس کے اندر جو نیو ورڈس آئے اس پر ہم سینٹینس بنائیں گے، کہ میں نے ایک نیا طریقہ شروع کیا ہے تاکہ صرف پڑھ کر کے نکل جائے، اچھا نہیں لگتا ہے. اس میں سے جو نیو ورڈس ہیں اور یوزفل ہے، جس کو ہم یوز کر سکتے ہیں، ان سب کو جو ہمیں یوز کرنا ضروری ہے. جیسے گڈ بکس انریچ، فرسٹ لائن میں انریچ کا مطلب ہوتا ہے، آپ کو معلوم ہی ہے، بڑھاوا دینا، بھر دینا. تو ہم کہہ سکتے ہیں گڈ اسٹوریز انریچ آور امیجنیشن، کہ اچھی کہانیاں ہماری تخیل کو بڑھا دیتی ہے، خیالات کو. ٹھیک ہے، گڈ اسٹوریز انریچ آور امیجنیشن. اگر دوسرا تھا تھاٹس، پازیٹیو تھاٹس میک اس ہیپی. پازیٹیو تھاٹس میک اس ہیپی، مثبت خیالات ہمیں خوش رکھتے ہیں. پازیٹیو تھاٹس میک اس ہیپی، ہمیں خوش رکھتے ہیں. ٹھیک ہے. ایک ورڈ آیا تھا نالج. وی گیٹ نالج بائی ریڈنگ بکس، ہم کتابیں پڑھ کر علم حاصل کرتے ہیں. وی گیٹ نالج بائی ریڈنگ بکس. ایک ورڈ آیا تھا پرسنالٹی. اس پرسنالٹی کا مطلب ہوتا ہے شخصیت. جیسے ہی از اے کائنڈ اینڈ ہیلپ فل پرسنالٹی، وہ ایک مہربان اور مددگار شخصیت ہے. پرسنالٹی، شخصیت. ایک ورڈ آیا تھا انسپائر. انسپائر کا مطلب ہوتا ہے متاثر کرنا یا کسی چیز کا ترغیب دینا، کسی چیز کی ترغیب دینا. جیسے the teacher inspired us to study hard، استاد ہمیں محنت سے پڑھنے کی ترغیب دیتے ہیں. اسی طرح ایک ورڈ آیا تھا سرو. سرو کا مطلب ہوتا ہے خدمت کرنا. جیسے ڈاکٹر سرو دا پیپل ڈے اینڈ نائٹ، ڈاکٹر لوگ دن رات عوام کی خدمت کرتے ہیں. سرو دا پیپل ڈے اینڈ نائٹ. ٹھیک ہے. ایک ورڈ آیا تھا سوسائٹی. جیسے وی شوڈ ورک فار اے بیٹر سوسائٹی، ہمیں ایک بہتر معاشرے کے لیے کام کرنا چاہیے، بیٹر سوسائٹی. ایک ورڈ تھا ریلیکسڈ. آئی فیل ریلیکسڈ when I listen to soft music، جب میں ہلکی موسیقی سنتا ہوں تو مجھے سکون ملتا ہے. ایک ورڈ آیا تھا overcome. our failure اس کے اندر یوز ہوا تھا. اس کو ہم کیسے یوز کریں گے؟ we must overcome our fears، ہمیں اپنے خوف پر قابو پانا چاہیے. we must overcome our فیئرس. کنٹرول بھی بولتے ہیں لیکن اور کم آیا تو اچھی بات ہے، یہ بھی سیکھ لیجئے. فیلئر تو معلوم ہی ہے، ناکامیاں.
جیسے فیلئرس ٹیچ اس امپورٹنٹ لائف لیسن، ناکامیاں ہمیں زندگی کے اہم اسباق سکھاتی ہیں۔ ایک ورڈ آیا تھا وائسلی، جیسے اسپینڈ یور منی وائسلی، اپنے پیسے سمجھداری سے خرچ کرو، اسپینڈ یور منی وائسلی، ٹھیک ہے۔ ایک ورڈ آیا تھا فرینڈشپ، فرینڈشپ کا مطلب ہوتا ہے دوستی، جیسے ٹرو فرینڈشپ نیور اینڈز، سچی دوستی کبھی ختم نہیں ہوتی۔ ٹرو فرینڈشپ دوستی، ایک ہوتا ہے دوست اس کو بولتے ہیں فرینڈ، ایک ہوتا ہے دوستی، ٹھیک ہے۔ تو ٹرو فرینڈشپ سچی دوستی نیور اینڈز، کبھی ختم نہیں ہوتی۔ تو دیکھیے میں نے جو بھی نیو ورڈس آئے اس کے ہم نے اچھے سے آپ کو بتا دیا ہے۔ آپ کو کرنا کیا ہے کہ اس کو اچھے سے سننا ہے، پھر اس کے بعد ایک کاپی لے کر کے جو بھی سینٹینسز ہم نے بنائے ہیں اس کو آپ کیا کرنا ہے، کاپی پہ لکھ کر کے اس کو اچھے سے جو ہے پریکٹس کریے۔ میں ڈیلی آپ لوگوں کو 2 یا 3 ویڈیو ڈالوں گا، ٹھیک ہے۔ تھینک یو سو مچ۔